अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर मेकन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त शहर इक़्तिदार में बड़ी हलचल महसूस की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर उमर अता बंदियाल साहब का जो आज बयान था वो भी बड़ा अहम था। उसके बाद जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब का एक बयान सामने आया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब की मुबैना बेटी टेरियन वाइट का जो केस था उसकी सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे अहम जो चीज है वो आपके साथ शेयर करनी है कि 4 ताकतवर हलकों की तरफ से जो मुतालबात रखे गए हैं खान साहब के आगे, वो कौन से, और सदर आरिफ अलवी साहब कौन सा जो पैगाम लेकर आज जमान पर गए हैं और वहां पर उन्होंने इमरान खान साहब को वो पैगाम दिया। लेकिन इमरान खान उस पैगाम को, उन 4 मुतालबात को मानने से इनकार कर रहा है अभी तक। और उनको कहा गया है कि अगर आप 4 ये मुतालबात हमारे मान लेते हैं तो फिर आप जैसे कहेंगे हम वैसे करने के लिए तैयार हैं। इस वक्त हुकूमत और ताकतवर हल्के इमरान खान की चालों के आगे फंस चुके हैं। मैं आपको बताता चलूं कि जो आज समाअत हुई है नैब केस के हवाले से, जो इमरान खान साहब ने दरख्वास्त दायर कर रखी है नैब के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वहां पर उमर अता बंदियाल साहब ने कहा है कि अवाम को फैसले का हक देना चाहिए। अगर ये हुकूमत मामला चलाने के काबिल नहीं है तो अवाम को पूरा हक देना चाहिए। और ये केस कोई आम केस नहीं है या किसी आम आदमी की तरफ से केस नहीं किया गया, जबकि ये सबसे पाकिस्तान की जो बड़ी पार्टी है, सबसे ज्यादा सपोर्ट रखने वाली पार्टी है, उसके रहनुमा की तरफ से केस किया गया। इसको हम ऐसे नहीं छोड़ सकते। हमने खुद इसमें जो है वो शिरकत नहीं की, बल्कि दरख्वास्त दायर की गई है पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी के चेयरमैन की तरफ से। तो उन्होंने भी एक मोहर सबत किया है इस हुकूमत की नाअहली के ऊपर, और उन्होंने कहा है कि जो नैब केसेस हैं, सुप्रीम कोर्ट ने आज ये भी कहा कि नैब केसेस को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल किया गया और खास लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए इसमें तरमीम की गई है। तो इमरान खान साहब का जिक्र जब आया तो उनको कहा गया कि उन्होंने अपना भी एक ऑर्डिनेंस उस वक्त लाए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो एक ऑर्डिनेंस था, आर्जी था। लेकिन यहाँ पर ये जो कानून साजी की गई है ये मुस्तकिल है और इसके ऊपर जो केस है वो आगे बढ़ता हुआ अभी नजर आ रहा है। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर टेरियन वाइट मुबैना तौर पर इमरान खान साहब की जो बेटी का केस इस वक्त चल रहा है, उसकी समाअत हुई और मजीद रिकॉर्ड जमा करवाने के लिए दोनों तरफ के वकला ने टाइम मांगा और 1 फरवरी तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है, जिसमें कहा जा रहा था इमरान खान के ऊपर नाअहल होने की बड़ी तलवार लटक रही है। लेकिन ये केस पहले भी 4 से 5 दफा जो है वो दरखास्त मुस्तरद हो चुकी है, नाकाबिल समाअत करार दी जा चुकी है। अब फिर से काबिल समाअत है या नहीं है, इसके ऊपर जो है वो बात हो रही है और इसके ऊपर समाअत आज भी हुई जो कि 1 फरवरी तक मुलतवी हो चुकी है। अब देखना यह है कि 1 फरवरी के बाद क्या होता है। अब आते हैं बाजवा साहब के बयान की तरफ। बाजवा साहब ने जो बयान दिया है, जावेद चौधरी साहब ने अपने कॉलम में लिखा है कि बाजवा साहब ने कहा कि अगर इमरान खान और उनकी हुकूमत रहती, बच जाती तो पाकिस्तान ना बच पाता। अब ये बहुत बड़ा अहम बयान है कि इमरान खान ऐसा क्या कर रहा था कि अगर इमरान खान या पीटीआई की हुकूमत मौजूद रहती तो पाकिस्तान जो है उसकी बका खतरे में थी। और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने अपनी जाती रेपुटेशन को खतरे में डालकर उसको खातिर में ना लाते हुए पाकिस्तान के हक में फैसला किया है। अब ये बयान किस हद तक दुरुस्त है, किस हद तक इस बयान से पाकिस्तान को फायदा हुआ, ये तो अवाम ने डिसाइड करना है। लेकिन 2 चीजें बहुत अहम है। एक तो अगर इमरान खान चला गया या हुकूमत उसकी चली गई तो उसके बाद अभी तक क्या बेहतरी आई है। अगर कोई बेहतरी आई है तो फिर बाजवा साहब का ये बयान कुछ समझ में आता है। लेकिन अगर हालात बदतर होते जा रहे हैं, इकॉनमी बैठती जा रही है, मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है, कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, डॉलर कहां पर पहुंच गया, बेरोजगारी कहां पर पहुंच गई, सारे केस माफ हो गए, तो इसमें पाकिस्तान की बका किस तरह से है, किस तरह से आपने इमरान खान को और उनकी हुकूमत को निकाल कर या निकालते हुए उनकी मदद ना करके किस तरह से पाकिस्तान की खिदमत किया, ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आता। और एक और चीज आपके साथ शेयर करते चलें कि मियां अली इशफाक साहब जो इमरान रियाज खान साहब के वकील है, उन्होंने भी एक जगह जिक्र किया था अदालत में लाहौर में, जब वो केस के दलाइल दे रहे थे, उन्होंने दावा किया था कि ये मौजूदा हुकूमत, पीडीएम की हुकूमत बाजवा साहब के ऊपर जो मुकदमा चलाएगी आर्टिकल 6 का, गद्दारी का मुकदमा करेगी। और उन्होंने दावा किया था, ये उनका दावा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो उन्होंने कोर्ट के अंदर जज साहब के सामने अब बयान किया था। खैर, इसके बाद आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो 4 मुतालबात इस वक्त इमरान खान साहब के आगे रखे जा रहे हैं, अगर इमरान खान वो 4 मुतालबे मान लेता है तो इलेक्शन उनको दे दिए जाएंगे। लेकिन
ابھی تک عمران خان وہ 4 مطالبات ماننے کے لیے راضی نہیں ہو رہا۔ سب سے جو پہلا مطالبہ وہ یہ رکھا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو معاف کر دے۔ نواز شریف کے سارے کیسز جو وہ پیسہ چوری کر کے، جو باہر جائیدادیں بنا کے، پاکستان کا پیسہ لوٹ کے یہاں سے لے کر گئے، ان کے سارے کیسز ختم کر دیے جائیں۔ اگر آپ ان کو معاف کر دیتے ہیں، ان کے کیسز ختم کر دیے جاتے ہیں، تو دوسری شرط اس کے بعد یہ آتی ہے کہ آپ ارشد شریف جن کو شہید کیا گیا، وطن سے نکالا گیا، جن کے اوپر تہمت بازی کی گئی اور ان کے لیے ان کے اپنے ملک کی زمین تنگ کی گئی، ان کے اوپر بات کرنا آپ چھوڑ دیں۔ اور تو یہ دوسرا بڑا مطالبہ تھا جو عمران خان صاحب سے ابھی کیا جا رہا ہے۔ تیسرا سب سے جو بڑا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اوپر ہونے والا جو حملہ ہے، جو وزیر آباد میں عمران خان کے اوپر جان لیوا حملہ ہوا تھا، جس میں انہوں نے طاقتور شخصیات کے نام FIR میں درج کروانے کی کوشش کی تھی، لیکن ایک سابقہ پرائم منسٹر اپنے ہی ملک میں اپنے اوپر ہی ہونے والے حملے کا مقدمہ تک درج نہیں کروا سکتا۔ اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس حملے کی تحقیقات سے پیچھے ہٹ جائیں، اس کے اوپر بات کرنا بند کر دیں۔ یہ تیسرا بڑا جو ڈیمانڈ ہے وہ کی جا رہی ہے اس وقت۔ اور چوتھی سب سے بڑی ڈیمانڈ جو بہت عرصے سے کی جا رہی ہے، یہ پہلے بھی رپورٹ ہو چکی ہے، وہ یہ ہے کہ رجیم چینج کا نعرہ، رجیم چینج پر بات کرنا بند کر دیں، اور جو سائفر ہے اس پر تحقیقات سے آپ پیچھے ہٹ جائیں۔ اگر ان 4 بیانیے سے عمران خان صاحب پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو ارلی الیکشن بھی ان کو طاقتور حلقے اور یہ حکومت دینے کے لیے تیار ہے۔ لیکن عمران خان کا کہنا یہ ہے کہ آپ کو آئین اور قانون کے مطابق پنجاب اور KPK کے اندر جو ہم نے اسمبلیز ڈیزالو کر دی ہیں، وہاں پر آپ الیکشن کروا دیں۔ اگر آپ وہاں پر الیکشن کروا دیتے ہیں تو جو جنرل الیکشن ہے وہ آپ اپنی مقررہ تاریخ پر کروا دیں۔ لیکن یہاں پر حکومت کو نقصان کیا ہے؟ حکومت اور طاقتور حلقے اس وقت سوچ رہے ہیں، وہ پھنسے ہوئے ہیں کہ اگر ہم KPK میں الیکشن کروا دیتے ہیں اور پنجاب میں بھی الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد KPK اور پنجاب میں خان کی حکومت بن جائے گی۔ اس کے بعد خان اور بھی زیادہ کانفیڈنٹ ہو جائے گا، PTI کا مورال اور بھی بڑھ جائے گا، عوام کے اندر مقبولیت میں مزید اضافہ ہو جائے گا، اور ایک مزید عمران خان کے جیتنے کا ماحول بن جائے گا۔ اور اس کے بعد جب بلوچستان، سندھ یا قومی اسمبلی کی الیکشن ہو گئی تو عمران خان کے پاس ایک بہت بڑا ایج ہوگا، بہت بڑی سہولت ہوگی دو بڑے صوبوں میں حکومت کی بھی، اور ایک کانفیڈنٹ بیہیویئر ہوگا، اور اس وقت وہ ان الیکشنز میں زیادہ اچھی طرح سے کمپین کر کے ان میں بھی 2/3 اکثریت حاصل کر سکتے ہیں، جس کے بعد جو یہ 13 پارٹیاں 14 پارٹیاں مل کر یہ سارا کام کر رہی ہیں، ان کا بالکل نام و نشان سیاست سے مٹ جائے گا۔ تو اپنی سیاسی بقا کی خاطر وہ اب خان صاحب کو یہ ڈیمانڈز جو ہیں وہ بتا رہے ہیں، بلکہ خان صاحب کے چکر میں پھنس چکے ہیں، اور عارف علوی صاحب کے تھرو بالواسطہ طور پر پیغامات بھجوائے جا رہے ہیں۔ زمان پارک کے اندر عمران خان صاحب سے جو آج بھی ملاقات کی، اس میں بھی مبینہ طور پر یہی چیزیں ڈسکس کر کے خان صاحب کو الیکشن پر راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر یہ 4 مطالبے خان مان لیتا ہے تو خان کا اپنا نقصان جو ہوگا وہ تو الگ، لیکن فی الحال اس وقت تک خان صاحب جو ہیں یہ 4 مطالبات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور حکومت کوشش کر رہی ہے کہ جتنا انتخابات کو ڈیلے کیا جا سکے وہ کر لے۔ KPK کے اندر بھی بیانات دلوائے جا رہے ہیں، سیکیورٹی اداروں کی طرف سے بیانات دیے جا رہے ہیں، آرمی نے بھی منع کر دیا کہ ہم اپنے جوان الیکشن کے لیے نہیں دے سکتے، جبکہ وفاقی حکومت نے فنڈز الیکشن کمیشن کے روک لیے ہیں۔ جو پنجاب اور KPK کے اندر مزید الیکشن ہونے، اس کے فنڈز بھی وفاقی حکومت نے روک لیے ہیں، فنڈز کی کمی ہونے کی وجہ سے۔ تو یہ تھی آج کی تازہ ترین صورتحال، آج سارے دن کی ڈیولپمنٹس آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو معلومات اچھی لگی ہوں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔